बात करेंगे। हमारे साथ मियां जावेद लतीफ साहब मौजूद हैं, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम नवाज शेखुपुरा से हमारे साथ बराह रास्त है। बहुत शुक्रिया मियां साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। आज शहबाज शरीफ साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस हम सुन रहे थे। 21 तारीख को उनका कहना है कि अब नवाज शरीफ साहब हर हाल में आ रहे हैं। कमिंग फ्रॉम शहबाज साहब, अब जो बीच में कुछ 2 दिनों से आप देख रहे हैं खबरें चलाई भी जाती हैं, चलवाई भी जाती हैं, कुछ ख्वाहिश होती है, कुछ खबर होती है कि शायद पीएमएलएन के अंदर एक ग्रुप उन्हें मशवरा दे रहा है कि अभी आप वापस ना आए। तो ये क्या ऐसा वाकई था? क्योंकि शहबाज साहब को आज आके खुद क्लियर करना पड़ा। तो ये जो 2-3 दिनों से ये चहमगोइयां थी, र्यूमर्स थी, इनमें कितनी हकीकत थी, कितनी ख्वाहिश थी? देखें मारिया, पहली बात तो ये है कि जमातों के अंदर राय ज़रूर हर जमात के अंदर मुख्तलिफ राय हर इशूज़ पे होती हैं, मगर लीडरशिप जब कोई हतमी फैसला कर लेती है तो फिर किसी की राय कोई और हो मगर सब मानते हैं। ये डिसिप्लिन का तकाजा भी होता है। और जब नवाज शरीफ ने फैसला कर लिया खुद से वापस आने का, तो अब तो इसमें कोई 2 राय है ही नहीं, ना कोई सोच है, बल्कि हर पाकिस्तानी की तरह जमात का हर फर्द जो है वो खुश है कि एक होप है कौम को कि इस दलदल में फंसे पाकिस्तान को एक उम्मीद रखते हैं लोग कि नवाज शरीफ ही निकालने की पोजीशन में हैं। तो अब तो ये सवाल करना भी मुनासिब नहीं है और सवाल बनता भी नहीं है, क्योंकि 21 को बफजल बारी ताला वो पाकिस्तान आ रहे हैं। मगर आपने जो अपने इंटरव्यू में जो कुछ बातें कहीं, अगर इजाजत दें तो मैं उस पर थोड़ी अर्ज करना चाहता हूँ। हाँ। आपने बात की कि वोट को इज्जत दो, कहाँ गया भाई? बात यह है कि वोट को इज्जत दो का मकसद क्या है कि आप वोट जिसको देते हैं उसी का वोट निकलना चाहिए। आप जिस मकसद के लिए वोट देते हैं, अगर वो जमात कामयाब होती है तो उस पर अमल करें। हर जमात की डिमांड, ख्वाहिश और मंशूर है कि हम आइन कानून की बालादस्ती के लिए काम करेंगे, अदारों को इस्तेहकाम देंगे। हाँ, वो अलग बात है कि जो जमात बरसरे इक़्तिदार आती है तो फिर उसकी अपनी तरजीहात होती हैं, जिसको आप बयानिया कहते हैं। सही। अब आ जाएं कि सिविलियन तो हमेशा ये बात करता रहा है, वो फातिमा जना से जुल्फ़िकार अली भुट्टो, नवाज शरीफ तक, कि अगर आइन कानून की बालादस्ती होगी तो मुल्क खुशहाल होगा। और जब जब आप आइन कानून पे अमल नहीं करते तो मुल्क है वो अंधेरों में डूबता है। अब आ जाएं कि सिविलियन को इसलिए उनकी ख्वाहिश या डिमांड या ज़रूरत को नज़रअंदाज किया जाए क्योंकि ये सिविलियन है और ये ताकतवर हलकों के लिए एहतसाब की बात करते हैं या उनके जो कटहरे में लाने की बात करते हैं। तो मैं आ जाता हूं कि आप देखें कि अदल देने वाला जो अदारा है, अब देखेंगे ना कि उस अदल देने वाले अदारे ने, उसके मुंसफ ने, उसके जस्टिस ने फैजाबाद धरने की एक जजमेंट दी है। ठीक है। और उसमें वो तमाम चीजों का जो है वो ड्रेस की हैं कि किन वजूहात की बिना पे ये धरने होते हैं और कितना फिर नुकसान होता है। सही। और इसी तरह 9-10 मई को एक वाकया हुआ है जिसमें अदारे के अंदर बगावत पे उकसाया गया, मनसूबाबंदी की गई। अब सिविलियन एक पास तरफ रख दें, ये 2 अदारे जो हैं इनकी अपनी जजमेंट और अदारे के अंदर बगावत जैसा जो सहूलतकार थे, अब देख लेते हैं कि उनको कटहरे में कौन लेकर आता है, उस पर अमल होता है या नहीं। चले, अब आपका ये नुक्ता आ गया मियां साहब। अब आपका एक सेकंड, अगर तो मेरी बात सुन लें, अगर तो अमल हो जाएगा तो हम समझते हैं कि सिविलियन कमजोर अरादों के मालिक होते हैं, वो अमल दरामद नहीं करवा सके। ठीक है। मगर अगर ये अदारे करवा लेते हैं अपनी जजमेंट और अपने अदारे के अंदर बगावत पे उकसाने वाले या सहूलतकारों को सजा दे लेते हैं, तो हम समझेंगे कि चलें किसी जगह से ही सही,
کم از کم کام کا آغاز تو ہوا. ٹھیک ہے, یہ ہے چلے یہ آپ کا نقطہ آ گیا نا. اب تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. آپ نے کہا نواز شریف صاحب 21 تاریخ کو آ رہے, اس میں تو کوئی اب دو سوال ہی نہیں ہے. پہلے کی جو اسٹریٹجی تھی جو آپ نے بتائی تھی وہ یہ کہ ڈائریکٹلی وہ مینار پاکستان جا کر وہیں جلسہ کریں گے. ابھی بھی کیا ایسا ہی ہوگا یا یہ پوری ریلی لے کر جانا ہے, پورے لاہور کی سڑکوں سے ہوتے ہوئے آگے جائیں گے؟ اب وہ جو فائنل پلان ہے اس کو تشکیل دے دیا؟ دیکھیں یہ فائنل جو پروگرام ہے کہ انشاءاللہ وہ ایئرپورٹ سے سیدھے مینار پاکستان آئیں گے اور مینار پاکستان قوم سے خطاب کریں گے. اب آ جائیں, کچھ لوگ سوال کرتے ہیں استقبال یہ بھائی بات یہ ہے کہ میں پہلے بھی عرض کر چکا تھا کہ استقبال کیسا نواز شریف کو جب ہم کہتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کیسا استقبال, کس چیز کا استقبال, کہ کیا ہم کوئی چیز فتح کر کے آ رہے ہیں, کیا 2017 کا پاکستان دوبارہ سے جو ہم بنا چکے ہیں جس کے لیے میرا کوئی استقبال کیا جائے. ہاں میں مینار پاکستان پوری قوم کو اکٹھا کر کے ایک نئے بلبلے, جوش, جذبے اور ایک تجدید عہد ضرور کرنا چاہتا ہوں تاکہ اس گرداب سے پاکستان کو نکالا جا سکے. ٹھیک ہے میاں صاحب, لیکن اس کی ایک درمیان میں قانونی رکاوٹ ہے گرفتاری کی, بیکاز وہ عزیزیہ کیس کے اندر وہ جو ہے ان کو مفرور, آپ اس کو ججمنٹ کو کہیں غلط ہے, بائسڈ ہے, پولیٹیکلی مینجڈ ہے, لیکن ٹیکنیکلی تو وہ اس وقت وہاں پر ان کا جو سٹیٹس ہے وہ تو مفرور کا ہے. سو اس کی جو قانونی رکاوٹ ہے, کیا گرفتاری کے لیے کوئی آپ لوگوں نے یہ آپ کی انڈرسٹینڈنگ ہے کہ کوئی حفاظتی ٹرانزٹری بیل ملے گی, گرفتاری نہیں ہوگی, وہ جا پائیں گے مینار پاکستان؟ دیکھیں ماریا, جو کچھ 2017 میں جن کرداروں نے پاکستان کے ساتھ کھلواڑ کیا وہ صرف نواز شریف کی دشمنی میں نہیں, انہوں نے پاکستان سے دشمنی کی. اب آ جائیں کہ اگر ہمیں کوئی خطرہ ہوتا تو ہم پھر یہ مینار پاکستان جمع ہونے کی بجائے ایئرپورٹ کٹھے ہوتے, اور اگر ایئرپورٹ کٹھے ہوتے تو ہمارے ذہن میں یہ منصوبہ ہوتا کہ پیٹرول بم, کوئی غلیل بردار, کوئی مسلح جتھے تیار کرنے ہیں. ہمارے ذہن میں ایسی کوئی بات نہ ہے نہ تھی, اس لیے کہ ہمیں تو زہر بھی دیا گیا تو ہم نے مسلح جتھے تیار نہیں کیے, ہمیں تو بے گناہ ہوتے ہوئے نااہل کر دیا گیا, ہم نے مسلح جتھے تیار نہیں کیے, ہمیں تو تاحیات نااہل کر دیا گیا تو ہم نے مسلح جتھوں کا استعمال نہیں کیا. گرفتاری کا کوئی خدشہ نہیں ہے؟ میرا تو سوال یہ ہے کہ کیا گرفتاری کا آپ لوگوں کو کوئی خدشہ نہیں ہے؟ یہ کہیں نہ کہیں بات طے ہے کہ نواز شریف صاحب گرفتار نہیں ہوں گے. قانون کا جو قانون ہے اس کا سامنا کریں گے, قانون اپنا راستہ بنائے گا, ہماری بے گناہی اپنا راستہ بنائے گی قانون کے سامنے.